अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल डर कहानी में खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की कहानी इंतहाई खौफनाक कहानी है, लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी आपको सुनाऊं, आपसे हमेशा की तरह मेरी एक छोटी सी दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आपको मेरी कहानियों का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। और हाँ, इसके अलावा आप मेरा फेसबुक पेज डर कहानी और इंस्टाग्राम पेज डर कहानी भी लाइक और शेयर कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर किया कीजिए। तो चलें शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानी। मैं जब रेलवे स्टेशन पर गाड़ी से उतरा तो रात के 10 बज चुके थे। दिसंबर की रात थी और मौसम भी ख़राब था। इस वक्त बारिश हो रही थी। मैंने अपने गर्म कपड़ों के ऊपर एक कोट पहन रखा था और उसके ऊपर एक लंबी सी बरसाती भी पहन रखी थी। मेरा नाम अहमद है और मैं एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करता हूँ। वैसे तो मैं शहर में रहता हूँ, लेकिन पिछले एक हफ्ते से तारा मेरे ख्वाबों में मुतवातिर आ रही थी और यही वजह थी कि मैं गांव आया था। तारा मेरी मंगेतर का नाम है। वो गांव में अपने अब्बू के साथ रहती थी। तारा और मैं एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे, इसीलिए तारा के अब्बू ने मेरी दादी से कहकर हम दोनों की मंगनी कर दी। तारा हर ख्वाब में मुझसे यही कहती, अहमद तुम जल्दी आ जाओ, मैं बहुत तकलीफ़ में हूँ। इससे पहले तारा कभी इस तरह से मेरे ख्वाबों में नहीं आई थी। मैं स्टेशन से बाहर आया और कोई सवारी न होने की वजह से अपने गांव पैदल ही चल पड़ा। मेरा गांव अहमदाबाद स्टेशन से मगरिब की तरफ 4 किलोमीटर के फासले पर था। मैंने भी मुश्किल से 1 किलोमीटर का ही फासला तय किया था कि बारिश शुरू हो गई। बारिश से बचने के लिए कोई जगह नहीं थी, इसीलिए मैं खामोशी से बस चलता चला जा रहा था। सर्दी से मेरे दांत बज रहे थे। बारिश में भीगता हुआ जब मैं अपने गांव की सरहद के करीब पहुंचा तो वहां पर रास्ते के बराबर में थोड़े थोड़े फासले पर दरख्त थे। मैंने देखा एक दरख्त से कोई सफ़ेद कपड़ों में मलबूस आवाज़ दे रहा है, मुझे बुला रहा है। फिर पता चला कि एक जवान लड़की है, लेकिन मुझे ताज्जुब हुआ कि इतनी रात गए इस खराब मौसम में ये लड़की यहाँ क्या कर रही है। मैं जैसे ही उसके करीब पहुंचा तो टिटक गया। ये तो तारा थी। मैंने हैरत ज़दा लहजे में पूछा, तारा तुम यहाँ क्या कर रही हो। इंतज़ार, और सिर्फ तुम्हारा इंतज़ार। तुम आ गए अहमद, तुम आ गए हो तो अब मेरी मदद करोगे। तारा ने एक ही सांस में तमाम अल्फाज मुझसे कहे। अचानक मुझे तारा के ख्वाब में आने वाला वाक़या याद आया। क्या वाकई तारा तकलीफ़ में है? तारा क्या बात है? मैंने कहा, अहमद मैं तुम्हें सब बताऊंगी, लेकिन तुम मुझसे पहले वादा करो कि तुम मेरी मदद करोगे। कैसी मदद? मैंने कहा, वो तुम्हें मैं बाद में बताऊंगी, लेकिन तुम पहले मुझसे वादा करो कि तुम मेरी मदद करोगे। अहमद मैं जानती हूँ कि तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो, तुम मेरी मदद ज़रूर करोगे। फिर उसने मुझे बताया कि तुम्हारे शहर जाने के बाद मैंने अब्बू के साथ बहुत खुशी से दिन गुजारे। ज़िंदगी मामूल पर थी, लेकिन एक दिन जब मैं गांव की लड़कियों के साथ कुएं के पास पानी भरने के लिए जा रही थी, गांव के एक वडेरे का बेटा अपने गुंडे साथियों के साथ वहां आया और मुझे छेड़छाड़ करने लगा। कुछ देर बाद जब अचानक मैंने उसको डांटा तो वो मेरी तरफ मुतवज्जे हो गया और ख़ास कर मेरी तरफ आगे बढ़कर दस्तराजी करने लगा। मैंने तंग आकर उसे एक थप्पड़ दे मारा तो वडेरे का बेटा बहुत गुस्से में आ गया और ये कहते हुए वहाँ से चला गया कि तुम्हें इस थप्पड़ का बदला चुकाना पड़ेगा, तुम्हें ये थप्पड़ बहुत महंगा पड़ेगा। इस बात के 2 रोज़ बाद जब मैं और अब्बू रात में सो रहे थे तो वडेरे का बेटा अपने उन्हीं बदमाश साथियों के साथ आया और मुझे उठाकर ले जाने लगा। मैंने और मेरे अब्बू ने बहुत मज़ाहमत की, शोर मचाया, लेकिन हमारी किसी ने ना सुनी। वडेरे के बेटे ने अब्बू को धमकाया और मुझे अपने साथ उठाकर ले गया। मैंने उसकी बहुत मिन्नतें की, उसके आगे हाथ जोड़े, लेकिन उस पर शैतान सवार था। उसने मेरी इज्जत लूट ली। इसके बाद रात भर उसके साथी मेरी इज्जत के साथ खेलते रहे। सुबह उसके साथियों ने मुझे बाहर फेंक दिया। मैं अपने फटे हुए कपड़ों को समेटते हुए शर्म से लोगों से मुंह छुपाते हुए जब घर आई तो मुझे एक झटका लगा। सहन में अब्बू की लाश पड़ी हुई थी। मैं अपने अब्बू की लाश से लिपट लिपट कर रोई। मेरी इज्जत लुट चुकी थी। उन्होंने मेरे अब्बू को भी मार दिया। गांव के लोगों ने मुझे बताया
کہ رات جب وڈیرے کا بیٹا شہرام تمہیں اٹھا کر لے کر جا رہا تھا تو تمہارے ابو وڈیرے کے ڈیرے پر پہنچ گئے اور اس کو اس کے بیٹے کے کرتوتوں سے آگاہ کیا تو وڈیرے نے اپنے بیٹے پر الزام لگانے کے جرم پر اسے وہیں پر قتل کر دیا اور اس کی لاش کو یہاں پر پھینک دیا۔ میں برباد ہو گئی، میری دنیا، میری عزت لٹ چکی تھی۔ میں نے اپنے ابو کی جنازے کو اپنے سامنے رکھا اور گڑ گڑا کر رونے لگی، خدا سے التجا کی کہ مجھے اتنی طاقت دے، میری مدد کر تاکہ میں ان ظالموں سے بدلہ لے سکوں۔ اور پھر میں نے یہ قسم کھائی کہ میں اپنی عزت اور اپنے ابو کے قاتلوں کو زندہ نہیں چھوڑوں گی، ان کو قبرستان پہنچا کر رہوں گی۔ لیکن خدا کی کرنی ایسی ہوئی کہ میں یہ صدمہ ہی سہ نہ سکی۔ اپنے باپ کی لاش کو وہاں دیکھ کر میں گر پڑی اور جب دوبارہ اٹھی تو پتہ چلا کہ میرا جسم تو وہیں رہ گیا لیکن میری آتما اٹھ کر کھڑی ہو گئی ہے۔ اب میں بنا جسم کے ایک روح ہوں، وڈیرے کے بیٹے اور خود وڈیرے سے بدلہ لینے کے لیے میں انتہائی بے چین ہوں۔ میں نے وڈیرے کے بیٹے شہرام اور وڈیرے کا کچھ دن انتظار کیا کیونکہ وہ گاؤں سے باہر گئے ہوئے تھے۔ جیسے ہی وہ آئے تو میری خوشی کی انتہا نہ رہی۔ دوسری رات وڈیرے کا بیٹا شہرام اپنے آوارہ دوستوں کے ساتھ اپنے ڈیرے پر شراب و شباب کی مستیوں میں مصروف تھا۔ غریب، لاچار اور مجبور لوگوں کی بیٹیوں کو اٹھا لاتے اور اس کے بعد ان کی عزت تار تار کر دیتے، لیکن ان ظالموں پر کسی کی آہوازاری کوئی اثر نہیں کرتی تھی۔ اسی طرح ایک رات وہاں وہ ایک لڑکی کو اٹھا کر لے کر آئے جو شاید گاؤں کے کسی ہاری کی بیٹی تھی۔ میں وہاں پہنچ گئی اور پھر شراب کی 4 بوتلوں کو اوپر اٹھایا۔ یہ دیکھتے ہی یہ 4 بوتلیں اچانک ہوا میں کیسے معلق ہو گئیں، سب حیران رہ گئے۔ اتنے میں بوتلوں کو میں نے نیچے فرش پر دے مارا، ساری کرچیاں ان کے پیروں میں تھیں۔ پھر میں نے اس لڑکی کے جسم میں داخل ہو کر ایک بدماش کو اوپر اٹھایا اور اس زور سے نیچے مارا کہ وہیں تڑپتے تڑپتے وہ مر گیا۔ سب پورے گاؤں میں کوہرام مچ گیا۔ ایک ساتھ اتنے لوگ، کیونکہ میں نے وہاں موجود کسی کو نہیں چھوڑا۔ وڈیرے کا برا حال تھا۔ اپنے بیٹے کی عبرتناک موت سے اس نے اپنے بیٹے کی غلطی اور میری عزت لٹنے اور میری ناگہانی موت کا بھی پتہ چل گیا۔ اس نے یہ ساری رودات ایک کالے علم کے عامل کو سنا دی اور پھر اس عامل کو ایک بھاری رقم دے کر میرے پیچھے لگا دیا۔ وہ عامل بہت لالچی قسم کا آدمی ہے، اس کی طاقتیں بہت زیادہ ہیں۔ اس نے میری روح کو قید کر لیا ہے اور اب میری روح اس کی قید میں ہے۔ میں اس وقت اس عامل سے بچ بچا کر تمہارے پاس آئی ہوں تاکہ تم میری مدد کر سکو، مجھے اس کی قید سے رہائی دلوا سکو، میں اپنے بدلے کی آگ ٹھنڈی کروں۔ میری بے چین روح کو تمہاری مدد سے ہی سکون میسر آ سکتا ہے۔ تم آتما ہو؟ میں نے بمشکل کہا۔ ہاں احمد، میں ایک روح ہوں۔ مجھے تارا کے کاندھوں کا سرد ہونا یاد آ گیا۔ جب میں نے اس کو چھوا تھا تو مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میں نے برف کی سل کو ہاتھ لگا لیا۔ میں نے بچپن میں کہانیوں میں پڑھا تھا کہ روحوں کا اور آتماؤں کا جسم سرد ہوتا ہے۔ میرے دل میں خوف کی ایک سرد لہر دوڑ گئی۔ میں ایک روح کے سامنے کھڑا تھا، لیکن ایک دم مجھے تارا نے کہا، ڈرو مت۔ آہستہ آہستہ میں تارا سے دور ہٹ رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں وہاں سے بھاگتا، تارا نے میری کلائی دبوچ لی اور کہا، احمد، کیا تم نے مجھ سے کبھی پیار نہیں کیا؟ اگر تم نے واقعی مجھ سے پیار کیا ہے تو تمہیں اس پیار کی قسم، تم میری مدد کرو۔ تم جانتے ہو کہ میں کس اذیت میں ہوں۔ وہ عامل مجھ سے بہت سے برے کام کرواتا ہے، اگر میں انکار کروں تو اس کی سزا دیتا ہے۔ خدا کے لیے احمد، میں نے تم سے بہت پیار کیا ہے، میں نے تمہارا بہت انتظار کیا ہے۔ میں اسی لیے تمہارے خوابوں میں بھی آتی تھی کہ تم لوٹ آؤ، میری مدد کرو۔ اب جب کہ تم آ گئے ہو تو مجھے چھوڑ کر جا رہے ہو۔ پہلے تو میں بہت خوفزدہ تھا، لیکن تارا کی تقریر سن کر میرا ڈر جاتا رہا۔ میری چاہت محبت نے میرے دل و دماغ کو اپنے شکنجے میں جکڑ لیا۔ میں نے جذباتی انداز میں کہا، دیکھو تارا، اگر تو وڈیرے کو مارنا ہے
تو میں خود اسے موت کے گھاٹ اتار دوں گا۔ نہیں احمد، نہیں، تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے، ورنہ میری روح تو بھٹکتی رہے گی اور مجھے سکون نہیں ملے گا۔ میں اپنی کھائی ہوئی قسم پوری نہیں کر پاؤں گی۔ تو پھر میں کیا کروں؟ میں نے کہا، تم صرف اس عامل سے مجھے آزاد کروا دو بس۔ لیکن یہ عامل رہتا کہاں ہے؟ میں نے پوچھا۔ مجھے معلوم نہیں وہ کہاں سے آیا ہے، لیکن اب اس نے گاؤں میں ہی ڈیرا ڈال لیا ہے۔ بڑے بڑے زمیندار نے اسے اپنی زمینوں کے ساتھ ایک چھوٹا سا گھر بھی دے دیا ہے۔ میں تمہیں اس تک پہنچاؤں گی اور بتاؤں گی کہ تم مجھے وہاں سے کیسے آزاد کرو، اسے کیسے مار سکتے ہو۔ ٹھیک ہے، وہ عامل زیادہ تر آدھی رات تک جاگتا رہتا ہے اور عموماً کوئی نہ کوئی عمل کرتا رہتا ہے۔ یہ اس کا روز کا معمول ہے۔ وہ اسی طرح اپنی شکتیوں کی حفاظت کرتا ہے، اور پھر وہ ہر مہینے کی آخری تاریخ یعنی اماوس کی رات میں شیطان کی پوجا کرتا ہے اور ایک کنواری لڑکی کی بلی بھی چڑھاتا ہے۔ اس کو یہ تمام کام کرنے میں آدھی رات سے زیادہ کا وقت لگ جاتا ہے، اسی لیے وہ صبح 10-11 بجے تک سوتا رہتا ہے۔ بس صرف اسی وقت تم اسے مار سکتے ہو، اور ہاں، تم اسے عام آدمی کی طرح نہیں مارو گے۔ وہ بہت طاقتور ہے۔ اس کی آدھی جان اس کے پاس ہے اور آدھی جان اس کے گلے میں پہنی ہوئی 7 رنگوں والی مالا میں ہے۔ تم پہلے کسی طریقے سے اس کی مالا اتارو گے اور پھر خنجر اس کے سینے میں پیوست کرو گے۔ اس نے اپنی حفاظت کے لیے 2 بیر چیلوں کی صورت میں مقرر کر رکھے ہیں۔ جب تم صبح کے ٹائم اسے مارو گے تو اس کا ایک چیلا اس کے لیے ناشتہ لانے جا چکا ہوگا۔ اس کو باہر ہی قابو کر لوں گی میں۔ تم جب اس عامل کی مالا اتارو گے تو دوسرا چیلا نظر آئے گا۔ تم اس پر وہ مالا پھینک دینا، وہ خود بخود مر جائے گا، کیونکہ اس مالا میں بہت شکتی ہے اور اس کی شکتی کی تاب وہ بیر نہیں لا سکے گا۔ لیکن اس سے پہلے تمہیں بہت احتیاط کرنی ہوگی۔ تم فکر نہ کرو تارا، میں اس عامل کو موت کے گھاٹ اتار کر ہی دم لوں گا۔ اچھا، اب میں چلتی ہوں، تارا نے کہا۔ عامل کے چاپ کا وقت ہو گیا ہے، اور ہاں، اپنا خیال رکھنا۔ اور تارا مجھے پیار اور امید بھری نظروں سے دیکھنے کے بعد غائب ہو گئی۔ تارا کے جانے کے بعد میں گھر پہنچا۔ اپنے گھر والوں سے ملنے کے بعد میں صبح 9 بجے تک آرام کرتا رہا اور اپنے ذہن میں ایک پروگرام بنایا۔ چند دن میں عامل کے پاس جا کر اور کچھ رقم دے کر اپنا اعتماد بحال کروں، تاکہ اس کے کھانے میں نیند کی گولیاں ملا دوں۔ اس طرح وہ عامل نیند کی وادی میں پہنچ جائے گا اور میرے لیے مالا اتارنا آسان ہو جائے گا۔ اور پھر اٹھ کر ناشتہ کرنے کے بعد میں اچھو پہلوان کے پاس پہنچ گیا۔ اچھو پہلوان بہت بوڑھے لوہار بھی تھے۔ ان کے پاس بہت اچھے قسم کے چاقو اور خنجر ملتے تھے۔ میں نے ایک بہت ہی اچھا خنجر خریدا اور اٹھ کر زمینوں کی طرف چل دیا۔ میں نے دور ہی سے دیکھ لیا تھا کہ زمیندار کی زمینوں کی دائیں طرف کم آبادی میں ایک مکان موجود ہے۔ یہ مکان 2 کمروں اور ایک صحن پر مشتمل تھا۔ اس کی پچھلی طرف کھڑکی کھلی ہوئی تھی، لیکن کھڑکی بہت چھوٹی تھی۔ میں اندر تو نہیں جا سکتا تھا، لیکن میں نے ایک شخص کو ضرور دیکھا جو بستر پر آرام سے بیٹھا تھا۔ اس کی آنکھیں بند تھیں اور وہ کسی سوچ میں غرق تھا۔ جس وقت میں پہنچا تو کافی دن چڑھ رہا تھا، لیکن وہ اپنی نیند پوری کر کے اٹھ چکا تھا۔ میں نے کھڑکی کی طرف جھک کر ہلکا سا کھٹکھٹایا تو فوراً سے پیشتر اس نے اپنی گردن موڑ کر کبوتر کے خون جیسی اپنی سرخ آنکھوں سے دیکھا تو مجھ میں ایک جھرجری سی دوڑ گئی، لیکن میں فوراً سنبھل گیا۔ میں نے اسے سلام کیا۔ اس نے عجیب سی نظروں سے مجھے دیکھا۔ ظاہری سی بات ہے، کالے جادو کا عامل ہو تو سلام دعا کہاں ہوتی ہے۔ میں نے اس سے التجائیہ نظروں سے اشارہ کیا کہ دروازہ کھول دیں، مجھے کام ہے۔ اس کے بعد کچھ سوچتے ہوئے اس نے دروازے کی طرف آنے کا اشارہ کیا۔ میں اس کا اشارہ سمجھ کر فوراً اس طرف آ گیا۔ اس کے سامنے آتے ہی میں نے بہت زیادہ جھک کر اس کے پاؤں چھوئے اور کہا کہ میں آپ سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے میری پیٹھ تھپتھپائی۔ میں فوراً کھڑا ہو گیا تو اس نے سوال کیا، ہاں بچے، کیوں آیا ہے یہاں؟ یہ سن کر میں نے جواب دیا، عامل جی، من چاہا آپ کے دیدار کو تو چلا آیا۔ میں آپ کی شکل دیکھنا چاہتا تھا تاکہ میرے دل کو سکون ملے۔ آپ اتنے پہنچے ہوئے ہیں، مجھے تو لگتا ہے کہ آپ اللہ کے بہت خاص بندے ہیں۔ حالانکہ میں جانتا تھا کہ یہ کالا علم کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود اس منحوس کو یہ سب کچھ کہنا پڑا۔ اس کے بعد وہ مجھے لے کر صحن میں آ گیا اور ایک لکڑی کے بنے تخت پر بیٹھ گیا۔ تو میں نے اپنی جیب سے کچھ کرارے نوٹ نکالے
नोटों को देखकर वो एकदम नर्म पड़ गया और मेरी ख्वाहिश के मुताबिक बात करने लगा। बहरहाल कई दिनों तक मैं अपनी चिकनी चुपड़ी बातों और अंदाज से ये साबित कर चुका था कि मैं उसका चेला बनना चाहता हूँ। मुझे वो बंदा बहुत पसंद है। मैं उसके दिलो जान से इज्जत करता हूँ और उसके साथ साथ इसके लिए रोज़ाना कोई न कोई खाने की चीज़ भी ले आता। फिर एक दिन मौका देखकर मैंने रात में उसके खाने में नींद की गोलियों का सफूफ मिला दिया और वो सुकून से अपने घर आ गया और सुबह होने का इंतज़ार करने लगा। मैं यहाँ ये भी बताता चलूँ कि जब भी मैं उसके पास जाता था बहुत ही छुप छुपा कर जाता था ताकि गांव में किसी की नज़र मुझ पर ना पड़े। अगले दिन मैं मकान की दूसरी तरफ गया और दीवार फलांग कर अंदर दाखिल हो गया। मैंने खंजर अपने एक हाथ में ले लिया और बगैर कोई आवाज़ पैदा किए आमिल के कमरे की तरफ चलने लगा। कमरे के अंदर बहुत ही अजीब किस्म का माहौल था। अगरबत्तियाँ जलने की खुशबू फैली हुई थी, साथ ही साथ ढेर सारी खोपड़ियाँ भी पड़ी थी। एक साइड पे सिंदूर भी था और एक साइड पे खून का एक प्याला। कमरे की दीवार पर अजीब और खौफनाक किस्म के जानवरों की तस्वीरें भी बनी हुई थी। मैं आहिस्ता से आमिल के सर की तरफ गया जहाँ मुझे उसकी गर्दन में 7 रंगों वाली माला नजर आई। मैंने माला को फौरन आहिस्ता से पकड़ा और आमिल के सर के नीचे से अपनी तरफ खिसकाने लगा। मुझे पता था कि रात में पंडित के खाने में नींद की गोलियां मिला चुका हूँ, लिहाजा वो इतनी आसानी से नहीं उठेगा। अचानक मुझे किसी के चलने की आवाज़ सुनाई दी। मुझे ऐसा लगा कोई कमरे की तरफ आ रहा है। मेरा अंदाज था बिल्कुल दुरुस्त था। ये आमिल का चेला था जो मेरी तरफ आ रहा था। उसकी शक्ल देखकर पहले तो मैं डर गया, लेकिन फिर जल्दी से संभल गया। इससे पहले कि वो मुझ तक पहुंचता, मैं आमिल की गर्दन से वो माला उतार चुका था। मैंने नहायत फुर्ती और तेज़ी का मुजाहरा करते हुए माला उस पर फेंकी और आमिल के ऐन दिल के मकाम पर पूरी कुव्वत लगाकर साथ ही खंजर घोंप दिया। आमिल के सीने से खून निकलकर उबल पड़ा और उसके चेले को दूसरी तरफ आग लग गई। वो चीख रहा था, चिल्ला रहा था, लेकिन आमिल कुछ देर तड़पने के बाद ठंडा हो गया और उधर उसका चेला जलकर मर चुका था। मैं फौरन वहां से निकला और अपने घर आ गया। दूसरी सुबह एक सनसनीखेज खबर पूरे गांव में शोर मचा रही थी। खबर ये थी कि रात किसी ने बड़ी बेरहमी से जिमीदार का कत्ल कर दिया। मकतूल का दिल और कलेजा गायब था। गांव के तमाम लोग कत्ल के बारे में अपनी अपनी राय दे रहे थे, लेकिन असल हकीकत मैं जानता था। उसके चंद रोज़ के बाद ही मैं शहर आ गया, जहाँ तारा एक दफ़ा फिर मेरे ख्वाब में आई। अलबत्ता इस दफ़ा वो काफ़ी खुश थी। उसके चेहरे की रौनक बहाल हो गई थी। उसने मेरा शुक्रिया अदा किया और कहा कि अहमद, तुमने मोहब्बत का हक अदा कर दिया। मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि तुम्हारे साथ अपनी सारी ज़िंदगी गुजारती, लेकिन इस बेरहम दुनिया ने मुझे तुम्हारे साथ रहने नहीं दिया। मैं अब यहाँ से जा रही हूँ और दोबारा कभी तुम्हें मिलने नहीं आऊँगी। तुम कहीं और शादी कर लो ताकि तुम सुकून की ज़िंदगी गुजार सको। मेरी यही दुआ है कि तुम हमेशा खुश रहो और तुम्हारा एहसान मैं कभी नहीं भूलूंगी। तुम्हारा बहुत शुक्रिया। तारा की ये आखिरी मुलाकात थी जो मुझसे सिर्फ ख्वाब में हुई थी। कभी कभी हम क्या सोचते हैं और क्या से क्या हो जाता है। मैंने तारा के साथ सारी ज़िंदगी गुजारने के सपने देखे थे, लेकिन तारा मेरे लिए एक ख्वाब बनकर रह गई थी। मैं आज भी उसकी मग़फ़िरत की दुआ करता हूँ। इस वाक़े को आज 5 साल का अरसा गुजर चुका। मेरी ज़िंदगी में एक बहुत ही बेहतरीन लड़की आ चुकी। मैंने शादी कर ली। मैं बहुत खुश हूँ और पुरसुकून हूँ कि तारा ने अपना बदला ले लिया और अब मैं हमेशा हर नमाज में उसकी मग़फ़िरत की दुआ करता हूँ। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी आज की कहानी कैसी लगी। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई खौफनाक कहानी के साथ।